नाज़रीन, नवाज़ लीग अगवान एहसन इकबाल मीडिया सां ॻाल्हि ॿोल करे रहियो आहे। अचो था हलूं। काफ लीग और GDA अपनी वजारतों के एवज इस हुकूमत के हर स्याह और सफ़ेद को हमायत करते रहेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि हुकूमत की हलीफ जमातें अपनी वजारतों के मफाद से बालातर होकर पाकिस्तान के मफाद में, पाकिस्तान के गरीबों के मफाद में अपोजिशन का साथ देंगे और हुकूमत के मिनी बजट को और स्टेट बैंक को गुलाम बनाने के कानून पे वोट नहीं देंगे। और जिसने भी इस कानून के हक में वोट दिया वो पाकिस्तान से गद्दारी का मुर्तकब होगा। आज इमरान खान हमें खड़े होकर सुनाते हैं कि वो करप्शन के खिलाफ जिहाद कर रहे हैं। कल खुद ही उन्होंने रावलपिंडी रिंग रोड केस का जिक्र किया, लेकिन इमरान नियाजी साहब, रावलपिंडी रिंग रोड केस में तो आपके वजीर मुलव्वस हैं। आपने किस वजीर को निकाला काबीना से? आपने किस वजीर का केस नैब को सुपुर्द किया? आपने किस वजीर को जेल में भेजा? आपकी छतरी के नीचे सारे माफिया बैठे हैं। शुगर माफिया आपकी छतरी के नीचे बैठा है, आटा माफिया आपकी छतरी के नीचे बैठा है। मैंने पहले कहा था कि दिसंबर में बदतरीन गैस का बहरान आएगा। आज मैं कह रहा हूं कि मुल्क में बदतरीन गंदम का बहरान आने वाला है, क्योंकि इस हुकूमत ने किसानों को खाद वक्त पे मुहैया नहीं की। DAP की बोरी जो हमारे दौर में 2400 रुपए की मिलती थी, 9,500-10 हज़ार रुपए की भी किसान को नहीं मिली। यूरिया की बोरी जो 1400 रुपए की हमारे दौर में मिलती थी, 2700 की, 3-3 हज़ार की ब्लैक में किसानों को नहीं मिली। तो पाकिस्तान में गंदम की पैदावार बुरी तरह मुतासर होने का खतरा पैदा हो चुका है। इसी तरह जितना फर्नेस ऑयल का माफिया है वो भी इमरान खान की छतरी में बैठा है। जो अद्वियात को महंगा करने का माफिया है वो भी इमरान खान की छतरी के नीचे बैठा है। जो डॉलर से खेलने वाला माफिया है वो भी इमरान खान की छतरी के नीचे बैठा है। जो पाकिस्तान को स्टॉक मार्केट में जुआ खेलने वाला माफिया है वो भी सारा इमरान खान की छतरी के नीचे बैठा है। तो जितने माफियाज हैं वो तो इमरान नियाजी साहब, आपने अपनी छतरी में उन्हें पनाह दी हुई है। कौम को कौन से माफिया से डराते हैं? जितने स्मगलर्स हैं सब इमरान खान की छतरी के नीचे बैठे हुए हैं। जितने स्टॉकिस्ट हैं सारे इमरान खान की छतरी में बैठे हुए हैं। बताएं, आज तक किसके खिलाफ कार्रवाई की है आपने? पाकिस्तान का आटा स्मगल होता है, पाकिस्तान की खाद स्मगल होती है, पाकिस्तान की घी स्मगल होता है, हर जरूरत की चीज स्मगल हो रही है, दिन दहाड़े स्मगल हो रही है और आपकी हुकूमत करवा रही है। आप लोगों को सुनाते हैं कि मैं माफिया से डर रहा हूं। असल में इमरान खान एक बहरूपिये का नाम है, जिसने फॉरेन फंडिंग के जरिए बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को बेवकूफ़ बनाया, करोड़ों अरबों रुपए उनसे झाड़े और उससे अपने कारोबार किए, अपनी याशियाँ की, अपने साथियों को नवाजा और स्टेट बैंक ने वो चोरी पकड़ी तो अब मासूम बनकर कहता है कि हम इलेक्शन कमीशन की पड़ताल पे खुश हैं। आप किसको धोखा दे रहे हैं? आप तो इलेक्शन कमीशन को कहते हैं कि हमारी रिपोर्ट खुफिया रखी जाए। आप तो जो तोहफे मिले हैं उनका जवाब देने की कोई सलाहियत नहीं रखते। आपसे कौम सवाल कर रही है कि इमरान नियाजी साहब, आपको बैरून मुल्क जो तोहफे मिले हैं उनकी तफसील बता दें। आप बता नहीं रहे कि कौमी मफाद है। कौन सा कौमी मफाद है इसमें? जब वजीर खारजा ने ऐलान कर दिया
تو قومی مفاد کو کچھ نہیں ہوا. جو شخص غیر ملکی تحفے کھا جائے وہ صادق امین کیسے ہو سکتا ہے؟ جو بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے اربوں روپے کھا جائے وہ صادق امین کیسے ہو سکتا ہے؟ آج انکم ٹیکس آپ کا 1000 گنا سے زیادہ بڑھ گیا. آپ بتائیے 2 سال پہلے آپ 1.25 لاکھ روپے انکم ٹیکس دیتے تھے. آج آپ 2 سالوں میں وزیر اعظم بننے کے بعد 1 کروڑ روپے کا انکم ٹیکس دے رہے ہیں. یہ اضافی آمدنی کہاں سے آئی ہے؟ آپ کے وزیر کہتے ہیں کہ عمران نیازی صاحب نے وراثتی جائیداد بیچی ہے، اس کا ٹیکس ہے. وراثتی جائیداد بیچنے پہ کوئی ٹیکس نہیں ہوتا. تو آپ بتائیے یہ ٹیکس کہاں سے دیا آپ نے؟ اس آمدنی کے کیا ذرائع تھے؟ قوم جاننا چاہتی ہے. آپ نہیں بتا سکتے چونکہ آپ کی آمدنی بھی 2 نمبر ہے، آپ کے چندے بھی 2 نمبر آپ نے اس میں کیے ہیں. تو اس لیے اب وقت آ گیا ہے کہ اس ڈرامے کا ڈراپ سین ہو. پاکستان کی معیشت کو بچانے کے لیے آج کشمیر میں بھارت ظلم کے پہاڑ ڈھا رہا ہے کشمیریوں کے اوپر. کیا ہماری حکومت کو خبر ہے کہ بھارت کشمیر کی وادی میں سیکیورٹی آپریشنز کے ذریعے اس وقت بھی جب میں آپ سے بول رہا ہوں بے گناہ نوجوانوں کو نہتا مار رہا ہے، نہتے نوجوانوں کو مار رہا ہے، اور وہاں پہ ہماری ماں بہنوں کی عزتیں پامال ہو رہی ہیں. وہاں پر سینسرشپ ہے. حکومت کیا کر رہی ہے؟ حکومت خاموش بیٹھی ہے کیونکہ حکومت نے کشمیر کا سودا کیا ہے. انہوں نے مودی کو اجازت دی ہے کہ وہ مقبوضہ کشمیر کو اپنے بھارت کے یونین کا حصہ بنا لے. تو آج سفارت کے محاذ پہ بھی ہم تنہا ہیں. ہمیں نہیں پتا ہمارے ساتھ چین کھڑا ہے، ہمارے ساتھ امریکہ کھڑا ہے، ہمارے ساتھ خلیجی ممالک کھڑے ہیں. پاکستان کا دوست کون ہے آج؟ آپ اسلام آباد میں وزرائے خارجہ کا اجلاس کرتے ہیں اسلامی دنیا کے، اور کشمیر کا نام تک نہیں لے سکتے. اسلام آباد میں اجلاس ہوتا ہے اور کشمیر کا نام نہیں لے سکتے. یہ ذلت اور یہ دیوالیہ پن فورن پالیسی کا اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا گیا. اسی طرح پاکستان کی سیاست میں جتنی مہاجرائی آپ نے پیدا کر دی ہے، روزانہ پاکستان اس تناؤ سے اور اس مہاجرائی کے درجہ حرارت سے پگھل رہا ہے. اس کا تمام ڈھانچہ پگھل رہا ہے. آپ نے معاشرے کے اندر جتنی نفرت بھر دی ہے، جتنی انتہا پسندی آپ پھیلا رہے ہیں، وہ ہمارے معاشرے کو بھی جہنم بنا رہا ہے. تو نہ آپ معیشت چلا سکتے ہیں، نہ آپ سفارت چلا سکتے ہیں، نہ آپ سیاست میں یکجہتی لا سکتے ہیں، نہ آپ معاشرت سے سماجی ہم آہنگی پیدا کر سکتے ہیں. تو آپ نے پوچھا ہے کل کہ اب لوگ ناراض ہیں تو میں کیا کروں؟ میں آپ کو بتاتا ہوں عمران نیازی صاحب 90% لوگ سمجھتے ہیں کہ پاکستان غلط سمت میں جا رہا ہے. تو آپ نے پوچھا میں کیا کروں؟ پیک اپ اینڈ گو ہوم. یہ اب آپ کے بس کی بات نہیں رہی ہے. اب آپ گھر جائیں. آپ کی اننگز ختم ہو چکی ہیں. آپ بری طرح ریٹائرڈ ہرٹ ہو چکے ہیں. آپ کو پچ چھوڑنی پڑے گی. اگر آپ یہ پچ نہیں چھوڑیں گے تو پھر آپ کو گراؤنڈ مین آ کے پچ سے اٹھا کے پیویلین میں لے کے جائیں گے. چونکہ میچ نے چلنا ہے، پاکستان نے چلنا ہے، اس ملک نے آگے بڑھنا ہے. اس ملک کو آپ کی نالائکی، آپ کی نااہلی، آپ کی نفرت اور آپ کے بغض کی بھینٹ اور آپ کے کرپشن کی مزید بھینٹ نہیں چڑھایا جا سکتا. ڈاکٹر صاحب آپ کو بہت زیادہ پلے کریں لیکن امپائر جو ہے عمران خان کو آؤٹ نہیں ہونے دے رہے ہیں. تو ان ہاؤس تبدیلی کی بہت زیادہ باتیں آ رہی ہیں. پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون مل کر ان معاملات پر کہاں تک پہنچی ہے؟ کیا سیاسی قوم بھی ان معاملات پر آن بورڈ کیا جائے گا؟ دیکھیے جیسے میں نے کہا کہ عمران خان بری طرح ریٹائرڈ ہرٹ ہو چکے ہیں. بیمار کا جانا ٹھہر چکا ہے. صبح گیا یا شام گیا، تحریک عدم اعتماد سے گیا یا لانگ مارچ سے گیا. اب عمران نیازی کا جانا
ठहर चुका है, चूंकि इस मुल्क ने बचना है, इस मुल्क ने आगे बढ़ना है और इस मुल्क ने और इस मुल्क के अवाम ने दोबारा तरक्की के रास्ते पे चलना है। थैंक यू। नवाज़ लीग अॻवान अहसन इक़बाल मीडिया सां ॻाल्हि ॿोल करे रहियो। संदसि चवणो त मूंखे ख़बर हुई त डिसंबर में भाण जो बहिरान पैदा थींदो। पाकिस्तान में हिन दफ़े कणिक जी पैदावार घटि थियण जो इम्कान आहे। संदसि चवणो हो त जेतिरा बि माफ़ियाज़ आहिनि इमरान जी छत्र छाया हेठि आहिनि। ॿुधायो त इमरान ख़ान अॼुकल्ह कंहिंजे ख़िलाफ़ कार्रवाई करे रहियो आहे। असल में इमरान ख़ान हिकु बहिरूपीअ जो नालो आहे।